अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपको जैसे कि पता है कि इकॉनमी का ये प्रोग्राम इकॉनमी का होता था, अब तो हमने इसको कंसल्टेंसी वगैरह पे लगा दिया हुआ है। दो तीन बातें हैं, खबरें हैं, वो भी मैंने कहा आज आपको बताते चलें। जुमेरात का ये प्रोग्राम है और 27 मई के प्रोग्राम से आज हम शुरू करेंगे और कोशिश करेंगे कि इसको जल्द से जल्द निपटाते जाएं। ठीक है। और हमारा प्रोग्राम है रोज़ाना लेके हम हाज़िर होते हैं, 1.5 से चल रहा है और कुछ सीखने सिखाने का अमल होता है। कुछ हम आपसे सीखते हैं, कुछ आप हमसे सीखते हैं। ठीक है, क्योंकि लर्निंग जो होती है वो हमेशा दो तरफा प्रोसेस होता है। और जो बंदा कहता है कि मैं सिर्फ सिखाने आया हूँ, वो या तो चले छोड़े पड़े। वो सिखाने वाले जो आते हैं वो सिर्फ अल्लाह की तरफ से मबूस होते हैं और उनका सिलसिला बंद हो गया। तो इंसान ने अगर एक दूसरे से सीखना सिखाना तो फिर उसको इंसान ने अगर सीखना है तो फिर उसे सिखाना है तो फिर उसे सीखने का भी अमल अपना बंद नहीं करना चाहिए। खैर, ये तो है। मैंने आपको ये बताना था कि इस वक्त जो है वो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर बरतानिया ने कोई वीज़े शीज़े खोले हैं पाकिस्तान के लिए, तो वो जो है उसके हवाले से कंसल्टेंट जो हैं वो डिस्करेज कर रहे हैं। मैंने कहा कि ये मैं बता दूं क्योंकि वहाँ पे कोई रिस्पेक्टेबल जॉब नहीं है इन लोगों के लिए और काफ़ी ज़्यादा सख्त हालात होंगे। नौजवान जो 30 साल से छोटे हों और तालीम उनकी जो है वो 16 से 18 साल की हो, वो उसके लिए बेस्ट कैंडिडेट हो सकते हैं। दूसरे लोग जो हैं अपना पैसा और वक्त और सेहत बर्बाद ना करें। आज का पहला सवाल की तरफ चलते हैं हम। आज का पहला सवाल। अस्सलाम वालेकुम रज़ी दादा जी, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक इसी तरह आपको सही सलामत तंदुरुस्त तवाना रखे। दादा जी, मेरा आपसे सवाल ये था कि कुछ वीलॉग्स देखें जिसमें कहा जा रहा है कि अमेरिका की मैशियत अनकरीब डिफ़ॉल्ट कर जाएगी, अमेरिका डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। इस बारे में आपकी क्या राय है? अच्छा देखिए, आप उसे टेक्निकल डिफ़ॉल्ट तो कह सकते हैं, लेकिन अमली डिफ़ॉल्ट हो नहीं सकता। अमेरिका की मैशियत जो है वो हेड क्वार्टर है। इस वक्त जो बछड़े के पुजारी हैं उन्होंने जो मैशियत पूरी दुनिया को दे रखी है, उसका हेड ऑफिस बरतानिया के अंदर, अमेरिका के अंदर वाक़, पहले बरतानिया में था। तो फिर नई सदी आने से पहले ही जो है जब बरतानिया ने अपनी नौआबादियात जो थी वो अमेरिका ने बंदूक के ज़ोर के ऊपर उससे कहा ना कि अपनी नौआबादियातियों को आज़ादी दो, फारग करो, दूसरी जंग अजीम के बाद। तो उसके बाद फिर बरतानिया जो था वो बूढ़ा होता गया, अमेरिका राइज करता गया। और दूसरी जंग अजीम में भी और पहली जंग अजीम में अमरीकियों का नुकसान तो हुआ ही नहीं था। ठीक है, ये सारा यूरोप और यूरोप के करीब वाक़या लोगों का या हम सब कॉन्टिनेंट वालों का या मलाया वालों का नुकसान हुआ था। ना ऑस्ट्रेलिया का हुआ था ना अमेरिका का हुआ था। ये परे परे बैठे तमाशा देखते रहे थे। तो उसके बाद फिर बरतानिया से वो वाला जो दुनिया का ताज होने का या दुनिया का मरकज़ होने का वो एजाज़ छिन गया था, वो अमेरिका के पास चला गया हुआ। तो वो उसको डिफ़ॉल्ट नहीं होने देते। वैसे ही यार उनकी ज़रा टेक्निकल कुछ मसाइल होते हैं कि जनाब उनकी पार्लियामेंट ने एक लगा रखी है, टोक लगा रखी है कि इससे ज़्यादा आप कर्जा हासिल नहीं कर सकते। तो वो जब उस लिमिट तक पहुंच जाते हैं और गुजारा नहीं चल रहा होता तो फिर वो पार्लियामेंट को कहते हैं कि ये लिमिट बढ़ा के ज़रा ऊपर कर दें, कि पहले आप 60 खरब डॉलर से ज़्यादा कर्जा नहीं ले सकते थे, इसको बढ़ा के 80 अरब डॉलर कर दें। और अगर नहीं 70 अरब डॉलर करा, ठीक है, इतने ज़्यादा कर्जे ना लो, वो फिर ये बड़ा मसला होता है। ठीक हो गया जी। तो नहीं, इस तरह की बातों के ऊपर ना कान ना धरा करें। ये सिर्फ व्यूज़ लेने के लिए इस तरह की बातें की जाती हैं जी रज़ी साहब, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं तकरीबन कोई 4 साल से आपका लिसनर हूँ। माशाल्लाह बहुत अच्छा शो होता है। मेरे आपसे 2 क्वेश्चन थे, वो मैं बताना भूल गया। इमरान बात कर रहा हूँ लाहौर से। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल ये कि आपके शो में मैंने सुना था कि एटलस होंडा का जो शेयर था उसकी प्राइस थी ऑलमोस्ट 150 रुपीज़, और इसी तरह उस दिनों में कोई PSO भी 140 भी हुआ करता था। तो इसको मैंने बाय कर लिया। बाय करते करते इसकी प्राइस भी नीचे आना शुरू हो गई। तो आज सूरत-ए-हाल यहाँ तक पहुँची है कि जो एटलस होंडा है वो कोई 96 रुपये पे और PSO भी कोई 105 रुपये के करीब ट्रेड कर रहा है। तो इस दौरान मैं मुख्तलिफ टाइम पे बाइंग करता रहा कि मेरी जो परचेज़ प्राइस है वो नीचे रहे,
मतलब मैं बेटर प्राइस ही लेता रहूँ, लेकिन अभी काफ़ी डेडलॉक हो गया है। तो मुझे अब गाइड करें कि मुझे इसे अब लॉन्ग टर्म होल्ड कर लेना चाहिए या फिर इसको सेल करके कुछ डिफरेंट करना चाहिए, क्योंकि IMF का कॉन्ट्रैक्ट फौरी तौर पे होता कोई नज़र नहीं आ रहा है और मेरी इन्वेस्टमेंट है तकरीबन कोई 70 लाख रुपए की। और दूसरा आप ये गाइड करें कि ये जिस तरह से हम सेविंग अकाउंट में पैसे रखते हैं और बैंक हमारे पैसे पे फ्री पे प्रॉफिट कमा रहा होता है, तो क्या ये बेहतर नहीं कि हम इसे सेविंग अकाउंट में डालें और जो बैंक हमें इस पे पे बैक करे हम उसे किसी फलाही काम पे चाहे स्वाब की नीयत से ना भी सही उसे खर्च करें, बजाय इसके कि हम इसी सूद के हाथ कमजोर मजबूत करते रहें। प्लीज़ इस पर ज़रा तबसरा फरमाइएगा। अस्सलाम वालेकुम। जैसे सेविंग अकाउंट में भी तो सूद ही मिलता है ना यार, ठीक है ना। आप ये किसी और इंस्ट्रूमेंट में डाल लें या उसको जिसे कहना चाहिए कि और किसी इंस्ट्रूमेंट में भी डाल लें तो रिटर्न तो मिलेगा ना वहाँ से आपको। देख लें, मैं पहली तो बात आपने ये कही वो होल्ड करने का दिन है जी, वो जो जिन 2 शेयर्स का आपने नाम लिया उनको होल्ड करने के दिन है। हम इस वक्त बुरे तरीन हालात में हैं। अगर हम बजट जो है वो IMF के बगैर पेश कर भी लेते हैं तो हमें फिर IMF की तरफ जाना, ठीक है। इलेक्शन के बाद हमें दोबारा IMF के पास जाना पड़ेगा और फिर उससे मुज़ाकरात होंगे, तो ये थोड़ा सा लंबा हो गया, ठीक है। जो नई हुकूमत आएगी अक्टूबर नवंबर के अंदर, वो दिसंबर के अंदर फिर IMF के साथ दिसंबर जनवरी में बैठेगी और या नया पैकेज वो क्राफ्ट करेंगे या पिछले पैकेज को कंटिन्यू करेंगे। और जब तक ये IMF वाला कट्टा जो है ना ये हम नहीं बांध लेते, जो कि खुल गया हुआ है, तो उस वक़्त तक जो है वो हम इन चीज़ों को काबू नहीं कर सकते। तो उस वक्त तक ये नीचे है। स्टॉक मार्केट ने मेरे अंदाजे के मुताबिक 2026 में अगर कुछ हुआ तो उठना शुरू करना है। ये 1-2 साल जो हैं ये इसी एक रेंज के अंदर घूमती रहेगी। 2026 में आपको लोशे नज़र आना शुरू होंगे, तो 26-27 मेरा ख्याल है इसका पीक होना चाहिए मेरी राय के अंदर। टेक्निकली अगर उसकी स्टडी लगाई जाए तो ये बताती है 25 में भी हो जाए तो कोई हरज नहीं है, ठीक है, कि नए हुकूमत आए वो IMF के साथ जो है वो मामला जो है वो थ्रू कर ले, ठीक है, और 24 में उसके नताइज भी आना शुरू हो जाएं और 25 में मार्केट जो है वो उछल पड़े, उछलेगी सही वैसे, लेकिन पीक जो है वो 26 में करनी है उसने। तो ऐसी सूरत में आप उस वक्त के लिए अपने आप को तैयार करें। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, काफ़ी अर्से से सोच रहा था कुछ अकाउंट वगैरह खोलने के बारे में, तो ये 3 मैंने चूज़ की हैं, JS ग्लोबल, BMA और आरिफ हबीब। तो और अगर इसके अलावा कोई और है तो उसके बारे में आप रेकमेंड कर दें कि एक नए बंदे के लिए कौन सा ब्रोकरेज हाउस ज़्यादा होगा जो उसको सिखाए भी और थोड़ा बहुत बता भी दे कि यहाँ आप मिस्टेक कर रहे हैं और ये चीज़ बेहतर है और ये चीज़ आपके लिए बेहतर नहीं है। तो अगर कोई आप रेकमेंड कर दें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इन तीनों में तो JS ग्लोबल ही जी बेहतर नज़र आती है मेरे ख्याल में, मेरी राय के अंदर, जो आपने चूज़ की। और दूसरा सवाल ये था कि PSO का जिस तरह आजकल शेयर काफ़ी नीचे आया हुआ है, तो इन फ्यूचर लॉन्ग टर्म में PSO और म्यूचुअल फंड में कौन सा जो है फंड सेलेक्ट किया जाए जो ज़्यादा बेनिफिट दे लॉन्ग टर्म में। और तीसरा इसके अलावा कौन सा शेयर ऐसा है जो खरीद लिया जाए तो उसमें बेनिफिट होने के चांसेस हैं। देखिए बात यह है कि आप अगर स्टॉक मार्केट में घुसे हैं तो कुछ शेयर आपको वो लेना चाहिए जो आपको डिविडेंड देते हों, कुछ शेयर लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहिए। जैसे PSO की आपने जिक्र किया है, जैसे पावर जनरेशन के शेयर हैं, उसके अंदर 3-4 हैं, निशात चूनिया पावर है, कैपको है, निशात पावर के वैसे मैं हक में नहीं हूँ, निशात चूनिया पावर ज़्यादा प्रोग्रेसिव लोग हैं, उसके बाद जनाब सैफ पावर भी है। इस तरह के जो शेयर हैं इनको जो है वो लेना चाहिए। बड़े शेयर लाइक आपके जैसे कि एंग्रो है, एंग्रो फर्टिलाइज़र भी बड़ा अच्छा शेयर, ये वो शेयर हैं जो रेगुलरली डिविडेंड देते, ठीक है। तो इस तरह के शेयर देना चाहिए। जब आप स्टॉक मार्केट में डायरेक्ट आ गए हैं तो फिर तो म्यूचुअल फंड में जाना जो है वो हमाकत होगी ना, क्या ख्याल है? आप ये कहें कि जनाब मैंने गाड़ी भी ले ली है लेकिन अपना साइकिल जो है वो भी मैं चलाऊंगा, ठीक है,
تو وہ پھر نہیں اچھا لگتا نا. اب گاڑی دے دی اللہ تعالیٰ نے, گاڑی چلائیں, ٹھیک ہے, اس کی افورڈیبلٹی پیدا کریں. السلام علیکم. ذیشان احمد چاند راجہ جنگ سے. دادا جی میرا یہ سوال ہے کہ الیکٹرک بائک پاکستان میں کوئی اس طرح کی ہے کہ جو ہم اعتماد کے ساتھ خرید سکیں, اور دوسرا موبائل آپ بجٹ میں کیا دیکھ رہے ہیں کہ موبائل سستے ہوں گے یا نہیں, کہ ابھی خرید لوں, مجھے ضرورت ہے, آپ نے روکا تھا کہ ابھی موبائل نہ لیں, پاکستان کا زر مبادلہ کا کوئی مسئلہ ہے, مہنگے بھی ہوئے تھے اس وقت, ابھی کچھ سستے ہیں, تو بجٹ میں سستے ہوں گے یا مزید مہنگے ہوں گے؟ دیکھیے حکومت نے ریلیف تو دینا ہے عام لوگوں کو, اس میں موبائل بھی سستے کر سکتے ہیں, وہ کر بھی سکتے ہیں, کیا رج, ٹھیک ہے. اور اپنا اس لیے دسمبر تک تو رک جائیں یار, نئی حکومت آنے تک. پہلی بات یہ ہے, جب تک حکومت کا آئی ایم ایف کے ساتھ نہیں ہو جاتا اس وقت تک ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, اور حکومت کا آئی ایم ایف کے ساتھ الیکشن کے بعد ہونا ہے, تو اس لیے یہ والی غیر یقینی کی صورتحال جو ہے یہ غیر مکمل ہوگی. دوسری بات جو آپ نے پوچھی ہے الیکٹرک بائک کی, الیکٹرک بائکس تب ہی سستی ہوں گی یا افورڈیبل ہوں گی جب ان کی لوکل اسمبلنگ شروع ہوگی. جب تک وہ امپورٹ ہوتی رہیں گی تب تک وہ نہیں ہو سکتی, ٹھیک ہے, سستی نہیں ہو سکتی ہیں, افورڈیبل لمٹ میں نہیں آ سکتی. السلام علیکم دادا جی, محمد سعید. دادا جی آج کل 2-3-4 دن سے جو سوشل میڈیا پر یہ گوادر کے حوالے سے کہ جی پہلی شپمنٹ 5 کنٹینرز فلاں فلاں, یہ کیا ایک سمبولیکلی چیز کی جا رہی ہے کہ کیا گوادر پورٹ اور سی پیک کیا بحال ہونے جا رہا ہے؟ کیا یہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ ادارے جو ہم صاحب چائنا سے ہو کے آئے تھے, کیا یہ اس چیز کی اس کی طرف کڑیاں مل رہی ہیں کہ ہم کیا گوادر اور سی پیک کو بحال کرنے جا رہے ہیں؟ کیا یہ اس چیز کا اندیا ہے؟ پلیز رہنمائی فرمائیے. شکریہ. السلام علیکم. جی اسی کا اندیا جی. اور دیکھیے ہماری ریاست وہ ماں ہے جو پتھر ہانڈی میں ڈال کے چولہے پہ چڑھا دیتی ہے اور بچوں کو پاس بٹھا لیتی ہے کہ سالن پکا کے آپ کو میں دوں گی, اسے پتہ ہوتا ہے اس کے اندر پتھر ہیں. گوادر بھی ایک قسم کا ہماری ریاست نے یہ ہانڈی کے پتھر ہیں کہ جناب گوادر اگر چل جائے گی تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, کچھ نہیں ہوگا, لیکن سمبولیکلی آپ کو جو بھی حکمران آتا ہے وہ کوئی نہ کوئی ہوپ دکھاتا ہے. یہ ہے اس کی گوادر کے اوپر کام کا آغاز یا سمبولیکلی اس کو افتتاح کرنے کا آغاز جو ہے وہ حافظ صاحب کے دورے سے نہیں, نواز شریف کی گارنٹی سے ہوا, ٹھیک ہے. اور اس گارنٹی کے اوپر جو اسٹیبلشمنٹ نے دی جا کے کہ جی ہم نواز شریف کو واپس لائیں گے, انہوں نے کہا ہے کہ جی سی پیک کے لیے ہمیں پاکستان کے اندر جو پارٹنر چاہیے وہ نواز شریف چاہیے, ٹھیک ہے. اگر آپ سی پیک شروع کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کو آنے کا موقع دیجیے. اور مطلب کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ اس کو عمران خان کی طرح لا کے مسلط کر دیں, اس کو انڈیپینڈنٹلی الیکشن لڑنے دیں نا. پچھلی دفعہ تو آپ نے جیل میں بند کر دیا تھا اس کو, اور وہ کمپین ہی نہیں چلا سکا اپنی, پھر بھی آپ اکثریت نہیں لے پائے تھے, ہیں, پھر بھی جنرل فیاض حمید نے اکثریت بنا کے دی تھی. تو اس کو اوپنلی آنے دیں, اگر وہ منتخب ہو جائے گا تو ہم اس وقت گوادر کو فل سوئنگ پہ چلا لیں گے. یہ اس سے پہلے کے لالچ دیے جا رہے ہیں, الیکشن سے پہلے. الیکشن جو ہے وہ اکتوبر یا نومبر میں ہوں گے میری ریڈنگ کے مطابق, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, اکتوبر یا نومبر میں ہوں گے, ٹھیک ہو گئے. السلام علیکم دادا جی, میں محمد طلحہ مراج بات کر رہا ہوں. میں نے آپ کی موٹیویشن کی وجہ سے سوچا کہ میں فورن کنٹری میں جا کے جاب حاصل کروں. اس وقت فن لینڈ کے اندر ٹیلنٹ بوسٹ پروگرام چل رہا ہے جس میں وہ کافی سارے فورنرز کو جاب دے رہے ہیں کیونکہ وہاں پہ کام کرنے کے لیے ورکرز نہیں ہیں. میری جو سی ایجوکیشن ہے وہ میں نے ڈاکٹر آف فارمیسی کی ڈگری کی ہوئی ہے, لیکن جب میں جابس کے لیے اپلائی کرتا ہوں یا دیکھتا ہوں تو ان کی جو جاب ریکوائرمنٹس ہوتی ہے وہ نہ تو ہمیں یہاں پہ پڑھایا جاتا ہے, اور نہ ہی ہماری انڈسٹری میں یا ہمارے ہائی لیول کے جو ہائی ٹیک کے یا جو سب سے اچھی بیسٹ آف دی بیسٹ انڈسٹریز بھی ہیں پاکستان میں, چاہے وہ فورن انڈسٹریز ہی ہوں, ان کی پریکٹس یہاں پہ نہیں کی جاتی. تو اس وجہ سے جو گیپ ہے وہ کافی زیادہ آ رہا ہے. میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ اس کے حل کے لیے میں کیا کروں یا میں اس کو کیسے امپروو کروں, اور میں وہاں پہ جا کے کوئی پیٹی جاب نہیں کرنا چاہتا فن لینڈ میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر میں نے اتنی
محنت کر کے یا اتنی اچھی اسٹڈی کر کے وہاں پہ پیٹی جاب بھی کرنی ہے تو یہاں پہ اتنا پڑھنے کا کیا فائدہ؟ آپ مجھے اس بارے میں کائنڈلی گائیڈ کر دیں. آئی ول بی گریٹفل ٹو یو. باہر جانے کے لیے بیسٹ آپشن جو ہے وہ تو ایجوکیشن والا سلسلہ ہی ہے. ایجوکیشن کے لیے فردر ایجوکیشن کے لیے داخلہ لیں. اس لیے ایجوکیشن کے لیے داخلہ لیں اور اس ایجوکیشن کے حوالے سے جو ہے وہ کریں. فردر ایجوکیشن کے لیے جائیں اور سوسائٹی کا حصہ ہو جائیں. اس وقت دنیا بھر کے اندر بیسٹ اینڈ اونلی آپشن یہی ہے. آپ نے بی فارمیسی کی ہوئی ہے, ایم فارمیسی میں داخلہ لے لیں. آپ کو وہاں پہ ڈائریکٹ انڈسٹری جاب آفر نہیں کرتی, پاکستان کے گریجویٹس کو تو خاص طور پہ. آپ وہاں پہ جائیں گے, ایم ایس ہو جائے گا آپ کا 1 سال کے اندر, 1.5 سال کے اندر آپ اس سسٹم میں سے گزر جائیں گے, پھر وہ سسٹم آپ کو اڈاپٹ کر لے گا. ٹھیک ہے. ادروائز جو ہے وہ سسٹم آپ یہاں سے اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگری بھی کر کے چلے جائیں, وہاں پہ وہ سسٹم آپ کو وہ والی جاب آفر نہیں کرے گا. یہ دنیا بھر کے اندر ایسا ہی ہوتا ہے کیونکہ پریکٹسز ڈیفرنٹ ہوتی ہیں مختلف ممالک کی. خیر جی, یہ آخری سوال ہے آج کا, تو کیونکہ ٹیکسٹ شکل میں بھیجا گیا, میں ٹیکسٹ کا میسج پڑھتا نہیں ہوں لیکن انہوں نے ٹیکسٹ شکل میں بھیج دیا ہے تو آخری دفعہ ہے. یہ کچھ صاحب ہیں, کہتے ہیں جی جوہر ٹاؤن میں رہتے ہیں, بچوں کو حفظ کروانے کا سوچ رہے ہیں, بچے کی عمر 12 سال ہے, تو کہاں سے حفظ کروانا چاہیے؟ وہیں سے کروانا چاہیے جی جس فقہ کو آپ ماننے والے ہیں اس کے مدرسے کے اندر. لیکن ایک احتیاط آپ کو رکھنی, اور وہ احتیاط یہ رکھنی, آپ نے کہا جی آنے جانے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, کہ بچے کو وہاں پہ چھوڑنا نہیں. وٹ ایور دا کیس میں بچے کو کسی ایسے لمحات کے اندر آپ نے اس مدرسے میں نہیں چھوڑنا جن کے اندر مدرسے کی انتظامیہ کہیں کہ یہ بچے کے آرام کا وقت. ٹھیک ہے نا. بعض مدارس میں ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب بچے کے ہم جناب صبح 8 بجے پڑھانا شروع کرتے ہیں, پھر ظہر کی نماز پڑھاتے ہیں بچوں کو, پھر ظہر سے عصر تک نا وقفہ ہوتا ہے جی آرام کا, تو بچے ادھر لیٹ جاتے ہیں, سو جاتے ہیں, صفوں پہ ہی ہو جاتے ہیں. نہیں, اس ٹائم کے لیے ہمارا بچہ اس مدرسے کے لیے دستیاب نہیں ہے. جائے, پڑھے, منزل کرے, حفظ کرے, قاری صاحب کو سنائے, اور اچھا پھر وہ اصرار کریں گے نہیں عصر کے بعد نا مغرب تک ہم دوبارہ پھر منزل پہ لے کے جاتے, نہیں پائے. تھینک یو ویری مچ. ہمارا بچہ زور کے وقت ہی واپس کر دیجیے. یہ احتیاطی تدابیر ہیں جو آپ کو اختیار کرنی چاہیے. تو اس سے انشاءاللہ جو ہے میری رائے میں میرا خیال ہے کہ بچے کو وہاں پہ جو ہے رات کا تو تصور ہی نہ کریں کہ رات آپ بچے کو مدرسے کے لیے چھوڑ دیں گے اور مدرسہ ہفتے بعد آئے گا. جو کہتا ہے اس کو کہیں تھینک یو ویری مچ, ہمیں نہیں آپ سے بچے کو حفظ کروانا. ایسی جگہ پہ جہاں پہ جتنا اسکول کا ٹائم ہوتا ہے اتنا ہی بچہ ٹائم دے. اور ٹھیک ہے وہ کہتے ہیں جی ہم 1 گو میں صبح فجر کے وقت شروع کریں گے اور جناب عصر تک جائیں گے اور کوئی آرام نہیں ہے, کوئی کھانے کا وقفہ نہیں ہے, وہ وارا کھاتا ہے, کوئی بات نہیں. اگر کمیوٹنگ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے تو یہ میری رائے ہے. ہو سکتا ہے آپ اس سے اختلاف کریں, لیکن آپ نے چونکہ رائے پوچھی تھی تو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی, اگلے دادا پوتا شو کے اندر. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.